बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट, अस्सलाम वालेकुम। मुझे उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको खुश और आबाद रखे। जैसा कि आपको मालूम है कि ये मेरा यूट्यूब चैनल है जिसका नाम है उर्दू लर्निंग पॉइंट, और इस हवाले से हम इस पे कारआमद और मुफीद वीडियो बनाकर आप लोगों के मालूमात के लिए, आपको उर्दू ग्रामर और उर्दू ज़ुबान के लिए मुख्तलिफ मालूमात देने के लिए, सिखाने के लिए ये हम इसको चैनल पे अपलोड करते हैं। तो डियर स्टूडेंट, आज की इस नई वीडियो में हम आपके सामने हाजिर है, और आज हमारे इस नई वीडियो में हमारा जो उन्वान है, टॉपिक है, वो आपको व्हाइट बोर्ड पे लिखा नजर आ रहा है। तो आइए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। आज जो हमारी क्लास है या लेक्चर है, ये उर्दू कवायद के सिलसिले में, कि उर्दू कवायद आज हमारा उन्वान और मौजू है का, के, की का इस्तेमाल। के, का, के, की का इस्तेमाल ये हरूफ इजाफत है, और इसको हम नसर के जुमलों में किस तरह सही तरीके से हम इसको इस्तेमाल करते हैं ताकि जुमले का मतलब और मानी वाज़ेह हो। तो डियर स्टूडेंट, देखिए, ये आज हम का, के, की का इस्तेमाल सीखेंगे, और हमें मालूम हो जाएगा कि भाई ये हरूफ इजाफत ये कौन कौन से मौका पर मुज़क्कर, मुअन्नस या जमा या वाहिद ये किस तरह इस्तेमाल होती है। तो देखिए, हरूफ इजाफत, अब हम इसकी तारीफ करते हैं। पहले हम इसकी तारीफ करते हैं, फिर जुमले में हम इसको इस्तेमाल करते हैं और आपके सामने इसको क्लियर कर देते हैं। तो डियर स्टूडेंट, बगौर देखिए, हरूफ इजाफत वो हरूफ होते हैं जो सिर्फ इस्मों के आपस में या इस्मों के बाहमी ताल्लुक को जाहिर करते हैं। दोबारा देखिए, हरूफ इजाफत वो हरूफ होते हैं जो सिर्फ इस्मों के आपस में ताल्लुक को जाहिर करते हैं। तो इसमें मजाफ, मजाफी इले और हर्फ इजाफत के मिलने से मुरक्कब इजाफी बनता है। मजाफ, मजाफी इले और हर्फ इजाफत के मिलने से मुरक्कब इजाफी बनता है। जैसे ये जुमला आप मुलाहिजा कर ले, असलम का भाई। तो देखिए, असलम का भाई, इसमें ये का ये हर्फ इजाफत के तौर पर यहाँ इस जुमले में इस्तेमाल हुआ है, और यहाँ पर हर्फ इजाफत का ने असलम और भाई इसके दरमियान मतलब और मानी को वाज़े कर दिया है कि असलम का भाई हेना की किताब। अब हेना देखिए मुअन्नस से, किताब भी मुअन्नस है, तो यहाँ पर ये हर्फ इजाफत ये की का इस्तेमाल होता है। अगर हम हेना का किताब ये कहेंगे तो ये गलत होगा, बल्कि हेना की किताब ये सही होगा। फिर इसके बाद बाग के फूल। तो देखिए, ये के अक्सर जमा और मुअन्नस के मानों में अक्सर इस्तेमाल होता है। तो देखिए, के बाग के फूल, तो बाग और फूल के दरमियान हर्फ इजाफत जो है वो के है, और इसकी वजह से जुमला ये पूरी तरह वाज़े हो जाता है। इन जुमलों में का, के, की, का, की और का, के, की ये हरूफ इजाफत है कि भाई देखिए, ये के, की और का ये हरूफ इजाफत है जिससे जुमले आपस में इनका ताल्लुक ये वाज़े होता है और जुमले मुकम्मल होते हैं। देखिए, आपको और भी समझाने के लिए, आसानी से आपको समझ में आने के लिए, अब देखिए कि ये जो है हमने एक जुमला लिखा है कि जावेद का कलम। तो देखिए, इसमें जावेद जो है ये मजाफी इले है, मजाफी इले, और का जो है ये हर्फ इजाफत है, और कलम जो है ये मजाफ है। तो मजाफ का ताल्लुक ये मजाफी इले के साथ है, और आपस में ताल्लुक को मजबूत बनाता है ये हर्फ इजाफत का। तो देखिए कि भाई अब आप देखिए कि जिस इसम का, फॉर एग्जाम्पल देखिए, जिस इसम का लगाव हो इसे मजाफ। देखिए, इस इसम यानी कलम का लगाव ये जावेद के साथ है कि भाई जावेद का कलम है और कलम का ताल्लुक जावेद के साथ है,
تو ہم دیکھیں آپ لوگوں کی آسانی کے لیے ہم لکھتے ہیں کہ بھائی جس اسم کا لگاؤ جس اسم کا لگاؤ ہو اسی مضاف اس کو دیکھیے قلم مضاف، اور جس کے ساتھ لگاؤ ہو تو قلم کا لگاؤ یہ جاوید کے ساتھ، اور جس کے ساتھ لگاؤ ہو اسے مضافی ارے کہتے ہیں۔ تو دیکھیے قلم کا تعلق اور لگاؤ جاوید کے ساتھ ہے، تو جاوید مضافی ارے ہے، کا حرف اضافت ہے، اور قلم یہ مضاف ہے۔ دیکھیے آپ لوگوں کو اور بھی آسانی کے ساتھ سمجھانے کے لیے آپ دیکھیے یہ میں نے 3 ایک جیسے جملے لکھے ہیں، اور اس میں ایک اسم احمد استعمال کیا ہے، لیکن حروف اضافت ہم نے اس میں مختلف استعمال کیے۔ تو دیکھیے نمبر 1 ہے احمد کا سامان ہو، تو سامان یہ جمع اور مذکر ہوتا ہے۔ تو دیکھیے اگر مضاف یعنی سامان یہ مضاف ہے، اگر سامان واحد اور مذکر ہو تو کا استعمال ہوگا، احمد کا سامان۔ اور اب مضاف جو ہے اگر واحد یا جمع ہو مگر مؤنث ہو تو کی، احمد کی سائیکل، تو دیکھیے سائیکل کا لفظ مضاف ہے، اور یہ میری سائیکل یہ مؤنث ہے، اور اس کے لیے حرف اضافت کی استعمال کیا جائے گا۔ تو احمد کی سائیکل مضاف، دیکھیے مضاف واحد اور یا جمع مگر مؤنث ہو تو کی استعمال کیا جائے گا۔ پھر تیسرا جملہ دیکھیے احمد کے جوتے، اب دیکھیے اگر مضاف یہ جوتے ہے، اگر مضاف جمع اور مذکر ہو تو کے کا استعمال ہوتا ہے، تو کہ یہاں پر حرف اضافت کے طور پر ڈیسٹون استعمال ہوتا ہے، اور اس سے جو ہے جملہ بامانی اور بامطلب بنتا ہے، اور یہ اچھی طرح یہ طلبہ و طالبات کے سمجھ میں آتا ہے۔ تو دیکھیں آج کی اس ویڈیو میں مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں نے یہ کا کے کی کا استعمال اچھے طریقے سے سیکھا ہوگا، اور آپ اس ویڈیو کو اگر غور سے دیکھیں گے اور سمجھنے کی کوشش کریں گے تو کا کے کی کا استعمال یہ آپ کے لیے آسان ہو جائے گا کہ بھئی یہ حروف اضافت ہے اور یہ کس طرح جملوں میں استعمال ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے جملے بامانی بنتے اور اس کا مطلب واضح ہوتا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو بہت پسند آئے گی۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ لوگ اگر میرے اس چینل پر نئے ہیں تو براہ مہربانی میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں، اور یہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں اور ساتھیوں کے ساتھ شیئر کریں، لائک کریں، اور کمنٹس باکس میں اپنے کمنٹس کریں تاکہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔ اگر آپ کوئی تجویز یا مشورہ دینا چاہتے ہیں تو مجھے بہت زیادہ خوشی ہوگی۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دے، اللہ حافظ۔